अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप। मैं रज़ा खरल आपसे मुखातिब हूँ रज़ा खरल यूट्यूब चैनल पर। तो नाज़रीन, आज मेरे मौज़ूआत एक तो 26वीं आइनी तरमीम के नाफिज होने के बाद की सूरत हाल है, और दूसरा कि कौन कौन आगे इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो पहला तो ये है कि पार्लिमानी कमेटी जो इस आइन के नफाज के बाद यानी 26वीं आइनी तरमीम के नफाज के बाद बन गई, और उसमें पार्लिमानी कमेटी में जो नोटिफिकेशन जारी हुआ वो उसमें नवाज़ लीग से ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, आज़म नज़ीर तारड़ और शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा हैं, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से राजा परवेज़ अशरफ, सैयद नवीद कमर और फ़ारूक इचनाइक हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अली ज़फ़र, हामिद रज़ा और गौहर अली ख़ान, जबकि MQM से राना अंसार साहिबा और कामरान मुर्तज़ा JUIF से इस कमेटी में हैं, और इन्होंने आज यानी शाम तक डिलिब्रेट करना है और मिलना है और फिर नाम फाइनल करने हैं टॉप 3 जजेस में से सुप्रीम कोर्ट के, जिसने 25 अक्टूबर को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा संभालना है। दूसरी तरफ आपको ये बताएं कि मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने अपना चैम्बर छोड़ दिया है, और वो यानी अपना कोर्ट रूम छोड़ दिया है, और अब वो चैम्बर में फ़ैसले लिखने में मसरूफ़ हैं, जो उन्होंने आइंदा चंद दिनों में ऐलान करना है, जबकि ख़ुद उन्होंने कोर्ट रूम नंबर 1 में समाअत से पीछे हट गए। और कोर्ट रूम नंबर 1 में इस वक्त ये बताया जा रहा है कि जस्टिस मंसूर अली शाह, जो सेकंड सीनियर मोस्ट जज थे सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने काम करना शुरू कर दिया है। कोर्ट नंबर 1 से मुराद होता है कि जिस कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काम करते हैं। अब नफाज के बाद एक ये भी है कि बाइफरकेट कैसे करना है उन केसेस को जिनमें कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस 187 हैं, उनको अब आगे सुनवाई कैसी होगी, बेंच जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनेगा, और दूसरी तरफ दीगर मुकदमात के हवाले से क्या होता है। एक पिटीशन इस आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ आ चुकी है सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें इस्तदा की गई है कि इसको नल एंड वॉइड करार दिया जाए, क्योंकि ये जुडिशरी से मुतालिक है और जुडिशरी से मुतालिक जुरिसडिक्शन नहीं है सुप्रीम को पार्लियामेंट की, और पार्लियामेंट का ये इकदाम टेंटामाउंट टू कंप्रोमाइज़ कर रहा है जुडिशल इंडिपेंडेंस की। दूसरी तरफ जो सर्कल्स विद इन दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं वो इस बात पे वैसे खुश हैं। गौहर अली ख़ान ने तो कल कौमी असम्बली में स्पीच के दौरान ही ये कह दिया था कि कल को आप भी पछताएंगे, मियाँ नवाज शरीफ की तरफ इशारा करते हुए इस आइनी तरमीम से। तो यकीनन वो खुश हैं कि अगर आज उन्हें वक्ती तौर पर लगता है कि फ़ायदा नहीं हो रहा, तो इन द लॉन्ग रन हर सियासी जमात जिसने आगे इक़्तिदार में आना है उसने इससे फ़ायदा उठाना है, या कम अज़ कम उसको ये अख्तियार होगा कि जजेस को वो अपॉइंट करें विद द हेल्प ऑफ बाकी जुडिशल कमीशन, जिसमें जुडिशरी से मेंबरान भी हैं। बहुत सारी तब्दीलियां भी रूनमा होंगी। जुडिशल कमीशन की फॉर्मेशन, उसकी हैत बदल जाएगी, अब उसमें पार्लियामेंटेरियंस भी आ जाएंगे, और इसके अलावा अकाउंटेबिलिटी यानी उसका एक नया दौर शुरू होगा, जिसमें जजेस की परफॉर्मेंस को भी इवेल्यूएट किया जाएगा, जो हायर जुडिशरी में है यानी हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट में। तो इससे भी काफ़ी तवक्को है कि कुछ बेहतरी आ जाएगी पाकिस्तान में जुडिशल सिस्टम में। चेक एंड बैलेंस का जो निज़ाम है वो शुरू हो जाएगा। जो PTI के हल्के हैं वो एक तरह से वेलकम कर रहे हैं, और उन्हें कोई इस पे एतराज़ नहीं है इस सिस्टम पे, या इस जुडिशल जो रिफॉर्म्स आई हैं उन पे। उनको भी जो इंटरनली पता चल रहा है कि उनको भी एतराज़ नहीं है कि जो लॉन्ग ड्यू था, और रिफॉर्म्स का अमल कहीं भी किसी भी सतह पे रुकता नहीं है, ये सिस्टम के अंदर रहता है। दूसरी तरफ जो चीज़ें करने वाली हैं जो अभी होती नज़र नहीं आ रही, वो लॉ होना चाहिए फेक न्यूज़ से मुतालिक।
اس کو بہت سارے لوگ مخالفت بھی کریں گے، کہیں گے کہ یہ کیا کہہ دیا آپ نے، یا آپ تو صحافی ہیں اور آپ اس طرح کی بات کرتے ہیں۔ بھئی دنیا میں جہاں کہیں بھی واقعات رونما ہوتے ہیں فیک نیوز کی وجہ سے، وہاں پہ اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے اور سزا ہوتی ہے، اور جو کوئی بھی فیک نیوز کرتا ہے، غلط خبر دیتا ہے، خبر کے ذریعے پروپیگنڈا کرتا ہے، حقائق مسخ کر کے خبر دیتا ہے یا بتاتا ہے، اس کا احتساب ہونا ضروری ہے۔ اگر نہیں ہوتا تو پھر نقصان ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے کئی ایسے عمل ہو جاتے ہیں سوسائٹی کے اندر، کئی امپلیمنٹیشنز ہو جاتی ہیں جو آگے جا کے ملک کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں، اور خاص طور پر جہاں موب کو انگیج کیا جاتا ہے یا ان پر اثر انداز ہوا جاتا ہے، ان کو کسی پر اکسایا جاتا ہے، کسی کے خلاف پروپیگنڈا یا احتجاج کرنے پر یا پرتشدد احتجاج کے لیے اکسایا جاتا ہے، تو پھر اکسانے والے کی بھی تو ہونی چاہیے گوشمالی، اور اس کے خلاف بھی تو قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے۔ اور جب قانون ہی نہ ہو تو پھر کیا ہم تصور کر سکتے ہیں کہ یو کے میں یا کہیں اور کوئی ایسی خبر دیں اور وہ باؤنس کر جائے، اور جس کے خلاف ہو خبر وہ عدالت میں نہ جائے، یا کسی ایسی خبر اور اسی بے پر کی چھوڑنے کی سوشل میڈیا پر جلوس ہو جائیں، احتجاج ہو جائیں، پرتشدد مظاہرے ہو جائیں، یا تشدد شروع ہو جائے، اور اس کے نتیجے میں املاک کا نقصان ہو، اور وہ کہے کہ بس میں تو غلطی ہو گئی، بس میری تو غلطی ہے، میں کیا کروں۔ یہ ساری چیزیں ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف ہو یا کوئی ہو جو پاکستان سے محبت کرتا ہے، اور پاکستانی اسے ضرور یہ تقاضا کرتا ہوگا کہ ایسے لوگوں کی گوشمالی ضرور ہونی چاہیے جو غلط خبریں دیتے ہیں یا افواہیں پھیلاتے ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ لیکن دوسری طرف یہ بھی ہے کہ حکومت پنجاب نے خاص طور پر پنجاب کالج کے حوالے سے 2-3 ایسی بونگیاں ماری جو 2-3 ایسے کام کیے جس کی وجہ سے ان کو بھی پوچھنا ہوگا یا ان کے بارے میں بات کرنا ہوگی۔ مثال کے طور پر 7 اعلیٰ ترین افسران پر مشتمل پنجاب کے جو کمیٹی بنائی، اس سے پہلے ہی مریم نواز نے پریس کانفرنس کر دی اس کمیٹی کے فیصلہ آنے سے پہلے، اور اسی طرح صوبائی وزیر تعلیم نے موب کے اندر کھڑے ہو کر جو باتیں کیں یا ان سے جو منسوب ہوئیں ان کا بھی ازالہ ہونا چاہیے اور ان کو بھی روکا جانا چاہیے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو آگے جا کے ان کے لیے نقصان دہ بنی ہے۔ پروپیگنڈا کا جواب ضرور دینا چاہیے، اور اس کے لیے قانون سازی بھی ہونی چاہیے، صوبائی سطح پہ اگر ممکن ہو، اور قومی سطح پہ تو ضرور ہونی چاہیے۔ سائبر لاز کو ایکٹیو کرنا چاہیے کہ کہیں کوئی ایسی چیز نہ ہو جائے جس کی وجہ سے نقصان ہو۔ اور دوسرا کہ موب مینجمنٹ کا بھی کوئی طریقہ ہونا چاہیے، اور ٹیکل کرنے کا بھی کوئی طریقہ ہونا چاہیے۔ یہاں پہ آگے تھوڑا سا یوں لگا کہ حکومت کو بہت سارے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ابھی اس موضوع پر سب چیزیں ہم ایویلیویٹ نہیں کر رہے، بہت اچھا پرفارم بھی کر رہی ہیں مریم نواز، لیکن ان جگہوں پر بہت سارا احتیاط چاہیے، اور اگر یہ احتیاط نہیں کیا جاتا تو اس کے کاؤنٹر ریزلٹس بھی ہو سکتے ہیں۔ اللہ سب کی خیریت اور سب کو بہتر زندگی گزارنے کی توفیق دے، اور اچھا ہو سب کے لیے، اور ہر ایک کے رائٹس محفوظ ہوں۔ والسلام۔